अस्सलाम वालेकुम भैया सऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हम अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आज हम बात करेंगे एक ऐसा आसान तरीका जिससे सहर व जादू की अगर उसके ऊपर असरात होंगे तो वो उस मरीज़ को पता चल जाएंगे। अगर किसी आदमी को ये वहम हो या शक हो या दिल में ख्याल हो कि उसके ऊपर सहर व जादू है, तो मंगल के दिन या हफ्ता के दिन सैटरडे और ट्यूसडे, इन 2 दिनों में अगर हफ्ते का दिन हो तो ज़ोहर की साथ में, अगर मरीख़ का दिन हो मंगल का दिन हो तो मरीख़ के साथ में मरीज़ अपने हाथ से 7 बादाम ले और उन 7 बादामों को पानी में डाल ले, किसी भी कटोरे में किसी भी बर्तन में वो पानी भी डाले और उसमें वो 7 बादाम डाले। अपना हाथ, दाहिना हाथ मरीज़ पानी के अंदर रखे और सबसे पहले दरूद शरीफ और अलहम्द, सूरह फातिहा, आयतल कुर्सी, चारों कुल और फिर दरूद शरीफ वो उस कटोरे पे दम करे। फिर अपने हाथ को निकाल ले। वो बर्तन, वो कटोरा, वो कोई भी बर्तन हो वो पड़ा रहे। दूसरे दिन उन बादामों को देखे, अगर उनका रंग काला स्याह हो जाए या रंग ही तब्दील हो जाए तो आप समझें कि ये सहर व जादू है। अगर रंगत में फ़र्क नहीं पड़ रहा तो फिर उन बादामों को उठा के वो मरीज़ उसको तोड़ के चख के देखे कि वो कड़वे हो गए हैं या मीठे हैं। अगर कड़वे हैं तो भी सहर व जादू है। तो फिर उस बंदे को चाहिए कि वो सहर व जादू का इलाज करे। जितने भी तरीके इलाज सहर व जादू है जो उसको आता है, अगर उसको नहीं आता तो किसी और से अपना इलाज करवाए, किसी भी बुज़ुर्ग से, किसी भी रूहानियत से मुताल्लिक़ शख्स से जाके मिले और उसको कहे कि मेरा जो है इलाज करे सहर व जादू का। इसमें जितना सख्त जादू होगा तो फिर वो बादाम गंदे हो जाते हैं, स्याह हो जाते हैं, उसका रंग तब्दील हो जाता है। जिस तरह का जादू होगा उस कैफियत के हिसाब से उसमें तब्दीली होगी। और जो कुछ आपने कुरान मजीद से पढ़ा वो उस पे ज़ाहिर कर देगा। उस बादाम के दानों पे वो ज़ाहिर हो जाएगा। मरीज़ के हाथ से डाला जाएगा। मरीज़ ये खुद करेगा, किसी और से करवाने की ज़रूरत नहीं है। मरीज़ जैसे ही वो उसमें डालेगा और अपना दाहिना हाथ उस बर्तन में रखेगा, पानी में डबोया हुआ होगा, उसके ऊपर जो है दरूद शरीफ, सूरह फातिहा यानी अलहम्द और फिर जो है आयतल कुर्सी, फिर जो है चारों कुल और फिर दरूद शरीफ। इन सूरतों के बरकत से मरीज़ के ऊपर भी जो मामलात भी होंगे वो उसको पता चल जाएंगे। अगर उसमें कोई तब्दीली नहीं है
اگر سمجھ رہے ہیں بادام خراب نہیں ہو رہے، بادام صحیح ہیں، تو اس کو پھر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پھر اس کے اوپر کوئی سحر و جادو نہیں ہے۔ پھر اس کو دل اپنے میں وہم ہو گیا ہے یا اس کو کوئی تکلیف جسمانی بیماری ہے، پھر اس کا علاج کروائے۔ بے شمار ڈاکٹر ہیں، پھر کسی بھی ڈاکٹر کے پاس آپ جائیں اور سیدھا اپنا جسمانی علاج کروائیں۔ لیکن اگر بادام کا رنگ کالا ہو جائے، باداموں میں بدبو پیدا ہو جائے، بادام کڑوے ہو جائیں یا بادام خراب ہو جائیں، تو آپ سمجھیں کہ اس کے اوپر سحر و جادو کا اثر ہے۔ اور اس میں کیونکہ مریض کا ہاتھ ڈالا جاتا ہے، اس کی وجہ سے مریض کی ساری تاثیر اس پانی کے اندر اور باداموں کے اوپر ظاہر ہو جاتی ہے۔ اور کیونکہ ہم تشخیص کے لیے قرآنی آیات سے امداد لیتے ہیں، تو اس کی نور سے وہ ساری اس کی تاثیر جو ہے وہ اس کو ظاہر کر دیتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد جب آپ کو پتہ چل جائے، تو پھر جو بھی آپ کو اگر کسی کے آپ عمل میں ہیں، آپ کے پاس کوئی بھی عمل ہے، آیت الکرسی کا ہے، 4 قل کا ہے، یا سورہ یاسین ہے، یا سورہ مزمل ہے، یا کوئی اور صورت جس کے آپ عامل ہیں، اس کو آپ جیسے ہی پڑھیں گے تو وہ اثرات ہٹنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اس دوران جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ مندرا شریف جو ہے، میرا مندرا شریف کلاں جو ہے مولا علی علیہ السلام کا، وہ بھی اس میں بےحد پر تاثیر ہے۔ وہ اثرات آہستہ آہستہ سے نکلتے جائیں گے۔ پرہیز جلالی جمالی مکمل کرنی پڑے گی، پرہیز جلالی جمالی کرنی پڑے گی، نمک نہیں کھانا پڑے گا، قبرستان نہیں جانا پڑے گا، قصاب کے پاس نہیں جانا پڑے گا، فاتحہ خوانی کے لیے نہیں جانا پڑے گا، مسالہ جات کم کھانے پڑیں گے۔ تو جب آپ مکمل پرہیز کریں گے تو پھر آپ کو اس سے بھی نجات ہوگی۔ چاہے آپ مدرا شریف پڑھیں، چاہے آپ آیت الکرسی سے علاج کریں، چاہے آپ سورہ فاتحہ سے علاج کریں، جس طرح چاہے آپ حصار قطبی سے آپ علاج کریں، آپ کو یہ پرہیز مکمل کرنی ہوگی۔ جب آپ اس پرہیز کو کریں گے تو پھر آپ کی صحت بھی ٹھیک ہوگی اور آپ کے جو ہے سحر و جادو کے اثرات بھی ختم ہو جائیں گے، جس سے بے شمار لوگوں نے فائدہ حاصل کیا ہے۔ پہلے لوگ صرف علاج کرتے تھے، ان کو پرہیزات کا پتہ نہیں تھا، لیکن میں نے اپنی ویڈیوز میں سب سے پہلے یہی بتایا ہے کہ آپ پرہیز کریں اور جس بھی چیز کے آپ عامل ہیں اس پہ عمل کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت کلی حاصل ہوگی، شفاء کاملہ حاصل ہوگی اور آپ صحت مند ہو جائیں گے۔